बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। BI स्टार न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम द मैसेज में मैं आप सबका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। नाज़रीन, रात के 9 बज चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें और इसको खूब शेयर, लाइक और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक और गुजारिश है कि इस वक्त तुर्की में ज़लज़ले की वजह से जो तबाही आई हुई है, हर जगह क़यामत का मंज़र है। अभी तक 15,000 अमवात की ख़बरें मिली ही। ख़ास तौर पर तुर्की वालों के लिए आप सबसे गुजारिश है कि खूब दुआओं का एहतमाम करें। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। ज़िंदगी में मसाइल, मसाइब और मुश्किलात आते रहते हैं। ऐसे में इंसान घबरा जाता है, बेचैन हो उठता है और इस पर मायूसी, नाउम्मीदी और डिप्रेशन का हमला होता है। ये हमला उन मसाइब और मुश्किलात को बर्दाश्त करने की सलाहियत को ख़ासा मुतासिर करता है। मसाइब और परेशानियाँ कुछ भी हो सकते हैं। नौकरी छूट जाए या किसी करीबी अजीज़ की मौत का गम, दुनिया से दिल उचाट हो जाए। कभी अपनी गिरती सेहत और दवा इलाज से फ़ायदा नहीं होने की वजह से भी आदमी अपनी ज़िंदगी से मायूस हो जाता है। खुसूसन इस वक्त जो हालात मुल्क में है और मुसलमानों को जिन मसाइल का सामना है, हुकूमती सतह पर उनको दूसरे दर्जे के शहरी बनाने की जो मुहिम चल रही है और जिस तरह मुसलमानों की गिरफ्तारियां अमल में आ रही हैं और 10-20 साल के बाद अदालत उनको बाइज़्ज़त बरी कर रही हैं, ज़िंदगी के कीमती माह व साल क़ैद व बंद में गुज़र जाते हैं और बाहर आने के बाद भी समाज की तिरछी नज़रों का सामना उनको करना पड़ रहा है। इससे मुस्तक़बिल के बारे में मायूसी और खौफ का गलबा है। ये मायूसी आपके हाल और मुस्तक़बिल को मुतासिर न करे, उसके लिए ख़ुद को पुरअज़्म रखना ज़रूरी है। हालात से घबराने के बजाय हालात से बेहतर मुकाबले की क़ुव्वत अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। गो ये बहुत आसान नहीं होता। इसके लिए ख़ुद को नफ्सियाती तौर पर तैयार करना होता है और अपनी ज़ात से इसकी ख़ुद को काउंसलिंग करनी होती है। इस काउंसलिंग का पहला सवाल ये हो सकता है कि फ़िक्रमंद होकर कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए कि जो कुछ हो चुका हम इसको लौटाने पर कादिर नहीं। हालांकि आप हर मुमकिन उस ख़बर के बुरे असरात का सामना करने के लिए तैयार हो गए थे और उसके नताइज पर भी आपकी गहरी नज़र थी, लेकिन तदबीर के दर्जे में आप उसको रोकने पर कादिर नहीं थे। इसलिए दिलो दिमाग में खौफ को नहीं घुसने दें। बहुत सारे काम खौफ की नफ्सियात से बढ़ जाते हैं। ज़ाहिर है फ़िक्रमंद होना एक फ़ितरी चीज़ है, लेकिन इस फ़िक्रमंदी में भी मायूसी के बजाय उम्मीद का दामन थामे रखें और अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। अल्लाह की रहमत से मायूस वही होते हैं जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते। अल्लाह की रहमत पर ईमान आपको मायूसी के दलदल से निकालने में इंतहाई मददगार और मुआविन होगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप हर हालत में अपने आप को पुरसुकून रखें। आपको पुरसुकून रखने में आपके ख़ानदान और करीब व जवार के लोगों की भी बड़ी अहमियत है। उनके ताउन से मुसीबत की घड़ी को सहने और उसके मनफी असरात से निकलने का काम आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जो कुछ हो गया उसको याद करके हल्कान और जो कुछ होने वाला है उसके बारे में सोचकर परेशान न हो। इसलिए कि जो कुछ आप सोच रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा, उसकी हैसियत बसा औक़ात वहम से ज़्यादा नहीं होती, लेकिन हमारे दिल में जो खौफ बैठ गया है वो हमें किसी काम का नहीं रखता। नाज़रीन, मैं यहाँ मुकम्मल कॉन्फिडेंस, खुद एतमादी की बात नहीं करता। कभी कभी ओवर कॉन्फिडेंस से भी नुकसान पहुँच जाता है। इसलिए मनफी एहसासात व जज्बात और गैर ज़रूरी खुद एतमादी के दरमियान एक तवाज़ुन पैदा करें, ताकि ये तवाज़ुन आपकी सोच और ख़यालात को भी मुतदिल करके मायूसी के मनफी असरात से बचा सके। वाक़ियात, हवादिसात और मामलात की तह तक पहुँचने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सच के हमेशा दबे रहने की रिवायत कदीम है। ऐसे मौक़े से अपने जोश को बनाए रखना भी एक बड़ा काम है। ये जोश बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि किसी काम के करते वक्त डर और खौफ को करीब मत आने दें। तन्हाई के बजाय थोड़ा वक्त ख़ानदान और दोस्तों के साथ गुजारें। ख़ुद को ज़रूरत से ज़्यादा काम में मशगूल ना रखें। छुट्टियों के अय्याम व औक़ात को सैर व तफरीह में लगाएं। कुछ वक्त बीवी बच्चों को दें, इसलिए कि अगर आपने मायूसी का साया उन पर डाला और उनके साथ वक्त नहीं गुजारा तो वह आपके बग़ैर जीना सीख जाएं। उस वक्त आप अपने आप को तन्हा महसूस करेंगे। नाज़रीन, मायूसी के असबाब व वजूहात जानने की कोशिश की जाए। अगर ये हालात
آپ کی کسی غلطی کے نتیجے میں پیدا ہوئے ہیں تو اس سے سیکھ لیں، مانیں کہ آپ سے چوک ہوئی، غلطی ہوئی ہے، آپ بھی انسان ہیں اس لیے تو غلطی ہوئی ہے۔ خیال صرف یہ رکھنا ہے کہ بعد میں اس کا اعادہ نہ ہو، یعنی پھر سے غلطی نہ ہو، اس کی کوشش کریں۔ ایسے موقع سے یہ بات بہت اہم ہے کہ اس غلطی سے آپ کس قدر سیکھتے ہیں۔ کسی کام میں عجلت یعنی جلدی نہ کریں، ہر کام کا آغاز دھیمی رفتار سے کریں تاکہ پہلے مرحلے میں ہی ناکامی سے آپ مایوسی کے شکار نہ ہوں۔ اسلام میں تھوڑا کام اور مسلسل کام کی اہمیت بتائی گئی ہے۔ آپ کام کریں گے تو کبھی ناکامی کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ایسے میں آپ نروس نہ ہوں، اداس نہ ہوں، گھبرائیں نہیں۔ یقیناً ناکامی کے اثرات آپ کے دل و دماغ پر پڑیں گے، لیکن ناکامی کے خوف سے کام کا دوبارہ آغاز نہ کرنا انتہائی درجے کی بزدلی ہے۔ کام اپنے آپ کی پسند کا منتخب کریں، اس میں دل لگائیں، اس کی وجہ سے آپ خوشی محسوس کریں گے۔ خوشیاں کوئی بڑا کام نہیں طے کرتی، لیکن وہ اداسی کو قریب نہیں آنے دیتی۔ یہ خوشی ہلکی معلوم ہوتی ہے، لیکن جب چلی جاتی ہے اور پریشانیاں آتی ہیں تب احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کھو دیا ہے اور کتنی قیمتی شے تھی جو آپ نے کھویا ہے۔ خوشیاں حاصل کرنے کا ایک طریقہ محبت بھی ہے۔ نفرت کی سوداگری کے اس دور میں خوشیوں کی کاشت آپ کو مایوس ہونے سے بچا بھی لے گی، اور آپ مایوس ہیں تو اس کو دور کرنے میں بھی معاون ہوگی۔ کسی کو برا نہ چاہیں، کسی کا برا نہ چاہیں، کسی کو برا نہ بولیں، اور آپ جو برا چاہتے ہیں ان کو بھی اپنے عمل سے بتائیں کہ وہ آپ ان کے بھی خیر خواہ ہیں۔ ناظرین، مایوسی کے باوجود موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ اپنی ہمت اور صلاحیت کو جمع کریں اور ذہن میں بٹھائیے کہ اگر اس میں کامیابی نہ ہو تو میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں۔ اس طرح آپ ایک تجربہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ ہو سکتا ہے یہ تجربہ ہی آپ کو مایوسی کے دلدل سے نکال دے۔ آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ سب کچھ ہماری خواہش، مرضی اور ضرورت کے مطابق ہو، یہ ضروری نہیں، لیکن ہم اپنی ناکام خواہشوں کا متبادل یعنی الٹرنیٹ تلاش کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارے بس میں ہے۔ آپ خواہشوں کی تبدیلی کے ساتھ کام کے طریقہ کار کو بدل کر بھی مایوسی پر ایک ضرب لگا سکتے ہیں۔ مایوسی دور کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں۔ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہیں، ان کی باتوں کو سنیں اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ ہر وقت توبہ استغفار کرتے رہیں۔ عبادات اور دعاؤں کو کبھی نظر انداز نہ کریں، پھر دیکھیں حالات کیسے بدلتے ہیں۔ اپنی زندگی کو بے رس اور بے کیف نہ ہونے دیں۔ مصیبت اور پریشانی کے لمحات میں یاد رکھیں کہ یہ دن بھی گزر جائیں گے۔ آپ اپنے حالات کا دوسروں کو ذمہ دار نہ ٹھہرائیں، اس سے آپ خود احتسابی سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اپنی پریشانیوں کا ذمہ دار خود کو سمجھیں۔ اس سوچ کے نتیجے میں آپ کا ذہن اپنی الجھنوں کو خود ہی دور کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ یہ اپنے آپ میں بڑی بات ہے۔ حالات چاہے جتنے پریشان کن ہوں، ان کا سامنا کرنا آپ ہی کو ہے، اور آپ اپنی صلاحیت، توانائی اور قوت طاقت سے موجودہ حالات سے نکل کر مستقبل کو مفید اور کارآمد بنا سکتے ہیں۔ آپ کو یقین کرنا چاہیے کہ ہر تاریک یعنی اندھیری رات کے بعد روشن صبح یقینی ہے، ہوتی ہی ہے، اور مستقبل میں یہ روشن صبح آپ کی زندگی کا حصہ بننے والی ہے۔ ناظرین، انسان چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، کمزور ہو یا طاقتور، امیر ہو یا غریب، ہر انسان کسی نہ کسی آزمائش یا حالات سے گزر رہا ہے۔ حالات اور پریشانیاں بالکل یقینی ہیں، بس شکلیں الگ الگ ہوں گی، بدلتی رہیں گی۔ اس لیے مایوس نہ ہوں۔ یہ دنیا ہے، یہ دارالاسباب ہے۔ ہم ایک مقصد زندگی بنائیں اور ذہنی طور پر ہر طرح سے تیار رہیں، پھر دیکھیں بڑی سے بڑی مصیبت میں بھی آپ میں وہ صلاحیت ہوگی کہ آپ ایمان و یقین کی بات کریں گے اور پھر سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ ناظرین، اس وقت ترکی میں بھی لوگوں کا برا حال ہے۔ بہت سخت آزمائش دور سے اس وقت ترکی اور شام کے لوگ گزر رہے ہیں۔ ان کے لیے دعائیں ضرور کریں اور ہر ممکن ان کا تعاون کریں۔ ہمارے ملک عزیز سے بھی حکومت کی طرف سے امداد بھیجی گئی ہے اور بھیجی جا رہی ہے، اور ایسے ہی جو آپ کے اعتماد والے لوگ ہیں جو رفاہی خدمات انجام دیتے ہیں، ایسی تنظیموں سے رابطہ کریں، ان کے ذریعے بھی آپ اپنا مالی تعاون پیش کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک سے امید ہے کہ اللہ پاک ان حالات کو جلد ہی انشاءاللہ بدل دیں گے۔ چلیے ناظرین، وقت کافی ہو گیا ہے، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادات کا اہتمام کریں، اور ہاں، BI اسٹار نیوز چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم ضرور سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔
جزاک اللہ خیر. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.